PSTV Urdu पैगाम हक़ द मैसेज ऑफ ट्रूथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, आज की नशिस्त का मौज़ू है कि अगर लॉकडाउन की यही हालत जारी रही तो हम ईद उल फित्र की नमाज कहाँ और कैसे अदा करें, क्योंकि हमारे कई एक भाइयों का सवाल भी आया कि अगर लॉकडाउन की सूरत हाल यही रही और मुमकिन है कि ये सिलसिला जारी भी रहे और इसी दौरान इसी पीरियड में ईद उल फित्र आ जाए, तो क्या हम ईद उल फित्र की नमाज अपने घरों में पढ़ सकते हैं? अगर पढ़ सकते हैं तो उसकी सूरत क्या होगी? मुहतरम नाज़रीन, तो इस सिलसिले में हमारे पास जो दलील है वो ये कि ईद की नमाज जिसकी खो जाए, ईद की नमाज जिसकी फौत हो जाए, छूट जाती है ईदगाह में ताख़ीर और देर से आने की वजह से, तो उसके लिए ये हुक्म है कि वो अपने घरों में नमाज पढ़ ले, जमात के साथ या अकेले। इसी तरह से देहात के अक्सर लोग जो नहीं आ सकते हैं वो अपने घरों में ईद की नमाज पढ़ लें अगर ईद की नमाज छूट जाए। लॉकडाउन की वजह से अगर ईद की नमाज सिरे से ही ईदगाह में हो ही नहीं रही है, असलन जमात हो ही नहीं रही है, तो बदरजे औला इस सुन्नत मुअक्कदा को अपने घरों में अदा करना चाहिए। जैसा कि इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने सही बुखारी में किताबुल ईद के अंदर एक बाब बांधे हैं, बाबुन इज़ा फ़ातहुल ईद युसल्ली रकअतैन व कज़ालिक अन्निसाउ व मन कान फ़िल बुयूति वल क़ुरा। यह बाब है, अगर ईद की नमाज किसी से फौत हो जाए, छूट जाए, तो 2 रकात वो लोग पढ़ेंगे। इसी तरह से वह औरतें जो घरों के अंदर हैं और वह लोग जो देहात के अंदर हैं, ज़ईफ़ और कमज़ोर लोग, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाज़ा ईदुना अहलल इस्लामी, ऐ अहल इस्लाम, यह हमारी ईद है। व अमर अनस इब्न मालिक मौलाहु इब्न अबी उतबता बिज़्ज़ाविया फजमअ अहलहु व बनीही, कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने नौकर इब्न अबी उतबा को हुक्म दिया, जो कि ज़ाविया नामी गांव में रहते थे, कि वह अपने घर वालों को जमा करें, बच्चों को जमा करें और जैसे शहर में लोग जमात के साथ ईद की नमाज पढ़ते हैं वैसे ही वो अपने घरों में ईद की नमाज पढ़ें और तकबीर भी कहें। वक़ाल अल-इक्रमा अहलुस्सवादी यज्तमिऊन फिल ईदी युसल्लून रकअतैनि कमा यसनउल इमाम। और हज़रत इक्रमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि लोग ईद के दिन ईदगाह में जमा होते हैं, वैसे ही घरों के अंदर भी नमाज पढ़ेंगे। और हज़रत अता भी यही बात कह रहे हैं, इज़ा फ़ातहुल ईदु सल्ला रकअतैन, कि जिस शख्स की ईद की नमाज छूट जाए तो उसे चाहिए कि वह वैसे ही 2 रकात नमाज पढ़े जैसा कि ईदगाह में ईद की नमाज पढ़ता है। मुहतरम नाज़रीन, मालूम यह हुआ कि ईद की नमाज सुन्नत मुअक्कदा है, और ईद की नमाज ईदगाह में अगर किसी की छूट जाए
تو قضا کرنے کا حکم ہے، جیسا کہ صحیح بخاری شریف کی اس اثر سے پتہ چلا۔ تو بدرجہ اولا جب عید کی نماز عیدگاہ میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے اگر ہو ہی نہیں رہی ہے تو ہمیں اپنے گھروں میں پڑھنا چاہیے، اور یہ حکم سنت سے ثابت ہے۔ اسی طرح سے اس تعلق سے میں آپ کے سامنے سعودی عرب کے مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن محمد آل شیخ کا ایک فتویٰ نقل کرتے ہیں، جس کو انہوں نے اسی لاک ڈاؤن کو دیکھتے ہوئے دیا ہے، اور یقیناً وہ مناسب بھی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر لاک ڈاؤن کی اسی پیریڈ میں، اسی دوران عید الفطر آ جاتی ہے تو آدمی اپنے گھر پریوار کے ساتھ عید الفطر کی نماز اپنے گھروں میں ہی ادا کریں، اسی طرح سے جس طرح سے عید الفطر کی نماز ہوتی ہے، یعنی تکبیر زوائد کے ساتھ، اور صرف عید کے بعد جو خطبہ ہوتا ہے وہ خطبہ نہ ہوگا، یعنی بغیر خطبے کی نماز عید اپنے گھروں میں پڑھیں۔ اور اس بات کی تائید سعودیہ عربیہ کے فتاوی لجنۃ الدائمہ کمیٹی علماء کے فتاوے سے بھی ہوتی ہے کہ جس کی عید کی نماز چھوٹ جائے تو اس کے لیے عید کی نماز قضا کرنا مستحب ہے، اور جب ہمارے یہاں کرونا وائرس کی وجہ سے عیدگاہ میں جانا منع ہے تو بدرجہ اولا اس نماز کو قائم کرنا چاہیے اپنے گھروں پر، کیونکہ عید کی نماز قائم کرنا حق ہے، اور عید کی نماز ادا کرنے کا جو وقت ہے وہ یہ سورج نکلنے کے 20 منٹ یا آدھے گھنٹے کے بعد عید کی نماز پڑھی جا سکتی ہے، اور اگر پڑھنے میں دیر ہو گئی تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، زوال سے پہلے عید کی نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ اور عید کی نماز یہ سنت مؤکدہ ہے، البتہ کچھ علماء کرام کا اس سلسلے میں اختلاف بھی ہے، لیکن راجح اور درست بات یہی ہے کہ اگر لاک ڈاؤن کا یہ سلسلہ ایسے ہی جاری رہا تو ہم اپنے گھروں میں ہی عید کی 2 رکعت 12 تکبیر زوائد کے ساتھ، جس میں سے 7 تکبیر زوائد پہلی رکعت میں تکبیر تحریمہ کے علاوہ کہی جائیں گی، اور 5 تکبیر زوائد دوسری رکعت میں قرأت سے پہلے کہی جائیں گی، اور عید الفطر کی نماز ہم ویسے ہی پڑھیں گے جیسا کہ ہم عیدگاہ میں پڑھتے ہیں۔ صرف عید کے بعد جو خطبہ ہوتا ہے وہ خطبہ نہ ہوگا، یعنی گھروں میں ہم بغیر خطبے کے عید کی نماز پڑھیں گے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ اخیر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگارہ اس مصیبت اور پریشانی کو جلد از جلد ہم سے دور کرے، اور اگر یہ سلسلہ ایسے ہی جاری رہا تو ہمیں عید کی نماز اپنے گھروں میں پڑھنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ نماز عید کا مکمل طریقہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اگلے ویڈیو کی طرف رجوع کریں۔ انشاءاللہ العزیز نماز عید کا مکمل طریقہ قرآن و سنت کی روشنی میں اس کے اندر واضح طور پر بیان کیا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔